बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी व्यूअर्स, मैं मोहम्मद नईम अवान। यकीनन आप मुझे जानती होंगे, जैसे आप मेरी वीडियो भी देख रहे हैं। तो बड़े अहम एक मौके पर मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, क्योंकि इतना वक्त नहीं होता। तो मैंने सोचा कि चलते चलते गाड़ी में ही ये वीडियो बना ली जाए, क्योंकि बिलखुसूस स्पेशली वक्त निकालना अगर मुश्किल हो रहा था। आजकल फर्स्ट ईयर का रिज़ल्ट आया है और इससे पहले मैट्रिक का रिज़ल्ट आया था। तो ये कुछ दिलचस्प वाक़यात हुए जिन पर कुछ हंसी भी आई, मुझे कुछ अफसोस भी होता है कि आजकल एक ट्रेंड जो चल गया ना, उस ट्रेंड के ऊपर मैं गुफ्तगू करने वाला हूँ। तो ये कि अक्सर ना टीचर अहबाब क्या करते हैं कि अक्सर लिखा होता है जी 100% रिज़ल्ट। देखें, पहली बात तो यह कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मोमन की निशानियों में से एक निशानी है वो ये है कि मोमन झूठा नहीं हो सकता। आपकी फरमान के मफ़हूम के पेश नज़र कह रहा हूँ कि मोमन और बड़ी सारी उसमें मसाइल हो सकते हैं, लेकिन झूठा नहीं हो सकता। तो झूठ से हमें बचना चाहिए। मैं पहले भी 2-3 दफ़ा इस तरह के मामलात हुए, मैंने देखा कि हमारे कुछ मुअज़्ज़ज़ लफ्ज़ सूट नहीं करता। टीचर्स जो है ना, उन्होंने क्या किया, बच्चे हैं बल्कि मैं कह सकता हूँ, उन्होंने क्या किया कि 100% रिज़ल्ट लिख कर ना तालिब में अपनी पोस्ट या स्टेटस या दीगर ज़राए इस्तेमाल किए। वो मैंने फ्लैक्स वगैरह भी यूज़ हुए। मैं अपने एक उस्ताद थे, उनके पास चला गया। मैंने कहा सर ये क्या मामला है कि मुझे समझ नहीं आती कि 100% रिज़ल्ट है नहीं, मुझे पता है कि इसमें कुछ बच्चे फेल हैं, ये कैसे भी कह रहे हैं कि 100% रिज़ल्ट। तो मेरे उस्ताद साहब भी मुस्कुराए, कहने लगे बेटा ये आज आपने जो चीज़ नोट की है, मैंने भी काफ़ी साल पहले ये चीज़ नोट की थी। डालवाली के एक बड़े मुअज़्ज़ज़ कहते हैं डालवाली के एक बड़े ही मुअज़्ज़ज़ जो टीचर हैं, वो एक स्कूल चला रहे हैं, उसके प्रिंसिपल हैं। उन्होंने एक दफ़ा रिज़ल्ट आया तो बाहर फ्लैक्स लगा दिया कि 100% रिज़ल्ट रहा। वो कहने लगे बेटा उस वक्त फेसबुक का ज़माना नहीं था। मैं सीधा चला गया, जाकर सर को मिला। मैंने जाकर कहा कि सर ये आपके बच्चे सारे के सारे मैट्रिक से फ़ेल हैं और आपने 100% का रिज़ल्ट लगा दिया है, ये कैसे लिख के आपने लगा दिया? लोगों को आप गुमराह कर रहे हैं, आप झूठ बोल रहे हैं। तो वो टीचर कहते हैं, वो जिस टीचर को मैं मिलने के लिए गया तो उन्होंने जवाब दिया, बड़ा दिलचस्प जवाब है, सुनने वाला जवाब है अफसर का। वो कहने लगे कि उन्होंने कहा कि मेरा 100% रिज़ल्ट रहा, मैंने लिखा है, मैंने ये नहीं लिखा कि 100% पास रहा। कहने लगे 100% सारे के सारे फ़ेल हैं, तो मैंने यही कहा कि 100% रिज़ल्ट रहा। खैर उन्होंने ये तरीक़ाकार इस्तेमाल किया। उसके बाद मज़ीद वो कहते हैं कि अगले साल क्या हुआ कि आधे से ज़्यादा बच्चे फ़ेल थे और कुछ बच्चे पास थे। वो कहने लगे फिर मुझे बड़ा दुख हुआ, फिर फ्लैक्स लगा दिया जी 100% रिज़ल्ट रहा। मेरे उस्ताद मोहतरम कहते हैं मैं उनके पास चला गया, मैंने जाकर कहा कि ये क्या आपके बच्चे तो सारे पास नहीं, आपने कहा कि 100% रिज़ल्ट आया है, 100%। तो वो सर फिर कहते हैं उनका जवाब क्या था, क्योंकि मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता यहाँ पर। जिन टीचर से मैंने पूछा वो बड़े मुअज़्ज़ज़, बड़े माशाल्लाह, दाढ़ी नहीं रखी हुई लेकिन बड़े नेक परहेज़गार, बड़े नाइस पढ़े लिखे टीचर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं फ़ख्र करता हूँ, मैं उनका शागिर्द हूँ, सच्चे इंसान हैं। उन्होंने कहा कि उन्होंने मुझे कहा कि देखें हमारा रिज़ल्ट आ गया है, जितने बच्चे हमारे पास पढ़ते थे सब का रिज़ल्ट आ गया है, 100% रिज़ल्ट आया है। वो कहने लगे मैंने ये तो लिखा ही नहीं कि मेरे 100% बच्चे पास हैं। फिर कहते हैं मैंने लिखा कि 100% आया है, तो सब बच्चों का रिज़ल्ट आ गया। तो था ये भी जो भी मामला था। खैर अब मौजूदा दौर में भी ऐसा हो रहा था, तो मैंने सर से मशवरा किया। वो कहने लगे ये पहले भी होता था, अब भी लोग करते हैं। और मैं खुद चूँकि टीचिंग की बरादरी से मेरा ताल्लुक़ है, नाम लेना अच्छा नहीं लगता, तंज़ करना भी मुनासिब नहीं लगता, लेकिन कोशिश ये है, तनकीद बराए तनकीद नहीं, मैं तनकीद बराए इस्लाह कर रहा हूँ। देखें आप मेरे बच्चे हैं, छोटे भाई हैं, आप सब टीचर जो इस तरह के मामलात करते हैं, आपसे गुजारिश है कि वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, अल्लाह ताला का वादा है कि वो बेहतरीन रिज़्क़ देने वाला है। सूरह जुमा की आखिरी आयत पढ़ें कभी जाके, तो अल्लाह बेहतरीन रिज़्क़ देने वाला है। हमें ऐसा नहीं करना चाहिए कि गलत बयानियाँ करके, अजीब व गरीब तरीके इस्तेमाल करके रिज़्क़ हासिल करें। रिज़्क़ अल्लाह ताला दे देगा, लेकिन हमेशा हमेशा सच बोलें। आपसे आपके बच्चे सीखेंगे। जब आप इस तरह का लिख के लगाते हैं, जो आपके फेल बच्चे होते हैं ना, वो पता नहीं किस नज़रों से देखते हैं। वो कहते हैं हम क्या पूछें जाके सर से, ये सर कैसे। और बच्चों को भी जब आप बताते हैं मैंने ये लिखा है, बच्चे भी झूठ सीखते हैं। तो आप बच्चों के सिर्फ अपना बिज़नेस नहीं कर रहे। टीचिंग इज़ नॉट ओनली अ बिज़नेस, टीचिंग इज़ अ वेरी नाइस प्रोफेशन। और ये बल्कि अंबिया इकराम का तरीक़ाकार था सिखाना, जो कि इस वक्त टीचर्स काम कर रहे हैं।
تو آپ لوگوں پر بہت زیادہ ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں. میں خود بھی بہت زیادہ اس چیز پر سوچتا ہوں. ہم لوگوں پر ذمہ داریاں ہیں تو ہمیں غلط معاملات نہیں کرنے چاہیے. ہمیں چاہیے کہ ہمیشہ سچ بولیں، اپنے بچوں کو سچ سکھائیں اور یہ تربیت کریں کہ بیٹا جھوٹ کبھی نہیں بولنا زندگی میں، تو ہمیشہ سچ بولیں. ٹھیک ہے، میں اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کرتا ہوں، آپ اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کریں بجائے اس کے. اور دیکھیں میں بعض کا میٹھا سا طریقہ استعمال کر لیتا ہوں، میں نام لے بغیر کہ یار خود سمجھ جائیں یار اس طرح نہیں کرتے کہ یہ 100% کو ہم نے مذاق بنا لیا ہوا ہے. تو آپ یہ لکھ لیا کریں شاندار رہا، بہت اچھا رہا. دیکھیں ہمارا کام، ٹیچر کا کام ہے پڑھانا. حضرت نوح علیہ السلام نے اتنے 950 سال تبلیغ کی تو سارے کے سارے مسلمان نہیں ہوئے. اس طرح ہمارے ضروری نہیں کہ ہر دفعہ سارے کے سارے بچے پاس ہو جائیں. اگر ہم 97-98% رزلٹ لا رہے ہیں تو یہ بھی بڑی اچھی بات ہے. سچ بولیں، لوگ آپ پر زیادہ ٹرسٹ کریں گے کہ یار اس نے 98% رزلٹ تھا اس نے لکھا ہے، اس کا 90% رزلٹ تھا اس نے سچ لکھا، یا وہ یہ لکھ دے شاندار رزلٹ رہا. تو آپ پلیز سچ کا بول بالا کریں، سچ کی طرف آئیں، جھوٹ سے پرہیز کریں. اور میں آخر پر ایک بہت اہم بات جو یہ کہ پاکستان میں مجھے گورنمنٹ لیول پر یہ میں ایک سجیشن دینا چاہتا ہوں کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جو جس کا دل کرتا ہے وہ ٹیچر بن جاتا ہے. وہ قابلیت ہے اس کی یا نہیں، 4 کمرے لیتا ہے، 2 کمرے لیتا ہے اور ٹیچر بن کے وہاں پڑھانا شروع کر دیتا ہے. حالانکہ ہمارے یہاں پر میڈیکل سٹور کے لیے لائسنس چاہیے. اگر ہمیں وہ شروع کرنا ہے کیا کہتے ہیں کیبل کا کام شروع کرنا ہے تو ہمیں لائسنس چاہیے. لیکن یہ ٹیچنگ اتنا بڑا کام، لوگوں کے مستقبل کا معاملہ، لیکن کوئی لائسنس نہیں ہے. کوئی جس طرح میں گاڑی چلا رہا ہوں میں نے پہلے لائسنس لیا ہوا ہے، میں پھر اس قابل ہوا ہوں کہ میں ویڈیو بھی بنا رہا ہوں کیونکہ میرے پاس وقت نہیں تھا آگے پیچھے ریکارڈ کرنے کا. میں نے وہ مشکل چلتے وقت یہ بنا رہا ہوں کیونکہ میری مصروفیات اس طرح کی ہیں، نہیں وقت مل پا رہا آج کل مجھے. تو میں حیران ہوں کہ ہم اپنے مستقبل کے ذمہ دار ہیں، اپنے پاکستان کے نوجوان نسل کے مستقبل کے ذمہ دار ہیں، بیٹوں کے، بیٹیوں کے، طلباء و طالبات کے مستقبل کے ذمہ دار ہیں. تو ہم لوگوں نے جن کے ہاتھوں میں ٹیچرز کا کوئی لائسنس نہیں ہے، کوئی ٹریننگ نہیں ہے، کوئی سسٹم نہیں ہے، جو جس کا دل کرتا ہے وہ ٹیچر بن جاتا ہے. اس کا ایک پراپر نظام ہونا چاہیے، پتہ ہو کہ یہ شخص ٹیچر بن سکتا ہے، اس کے اہل ہے یا نہیں. ڈاکٹر بننے کے لیے ڈاکٹری کی ڈگری چاہیے ہوتی ہے، اس طرح ماسٹر بننے کے لیے، ٹیچر بننے کے لیے 12 پڑھ کے بھی جس کا دل کر رہا ہے وہ پڑھا رہا ہے. یا یہ ہو سکتا ہے کہ 12 پڑھا اس کلاس تک پڑھا سکتا ہے، 14 پڑھا اس کلاس تک، یا یہ کر سکتا ہے، یا ایکسپیرینس وغیرہ، یہ کوئی طریقہ کار ہونا چاہیے. کوئی گورنمنٹ لیول پر اس کا کنٹرول نہیں ہے. تو ٹیچنگ کے حوالے سے یہ بڑی سینسٹیو چیزیں ہیں، بہت حساس چیزیں ہیں. میں کوئی آپ کو یہ میں ہنس کے مسکرا کے سمجھا دیتا ہوں بعض اوقات، لیکن میرا کوئی آپ سے پرسنل کلیش نہیں ہے، کوئی گلا شکوہ نہیں ہے، نہ ہی میرا کسی کے ساتھ کمپٹیشن ہے. میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ ہم اپنے شعبے کا نام خراب نہ کریں، ہم اچھے طریقے سے پڑھانے والے بن جائیں، ہم اپنی ذمہ داری کو احسن طریقے سے نبھائیں تاکہ پاکستان کا مستقبل روشن ہو. اور ہمارے بچے ہمارے کردار سے بھی سیکھتے ہیں، اپنے کردار پر غور کریں، اپنی ایجوکیشن بڑھاتے جائیں، اپنے ایک ایک عمل پر غور کریں کہ ہمیں یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا. تو امید کرتا ہوں کہ ہمیشہ سچ بولیں گے، اپنا کردار بہتر کریں گے، اپنے ایجوکیشن کا لیول بنا کے یا ٹریننگز لیں، اچھے اساتذہ ہیں جن سے ٹریننگز لیں، اس کے بعد آپ ٹیچنگ کی طرف آئیں. اور والدین بھی ذرا اس چیزوں میں محتاط ہوں کہ بڑا سوچ سمجھ کر، جس طرح آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں نا کہ فلاں ڈاکٹر سے شفا آئے گی تو وہاں جانا چاہیے، وہ قابل ڈاکٹر ہے. اسی طرح اپنے بچوں کو پڑھاتے وقت دیکھیں کہ کس ٹیچر کے پاس بھیجنا ہے، آیا کہ وہ قابل ٹیچر ہے یا نہیں ہے. امید کرتا ہوں کلپ لمبا ہو رہا ہے، میں ابھی ذرا مصروف سفر کر رہا ہوں، تو بہت شکریہ. تو امید کرتا ہوں کہ سب لوگ اس کو نیگیٹو نہیں لیں گے، پازیٹیو لیں گے، اور اللہ تعالیٰ پر اعتماد کریں، یقین رکھیں. اور اللہ تعالیٰ رزق عطا کرنے والا ہے. ہمیشہ سچ بولیں اور جھوٹ کو جو ہے پھیلانے سے روکیں. شکریہ. اور یہ 100% کا لطیفہ جو ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے، شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.